मान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो अदालती महाज से जुड़ी हुई कुछ अहम पेश रफ्त है, और ख़ुसूसन इमरान खान का जेल ट्रायल और फिर वहाँ पे जो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, आज उसका हम जायज़ा लेंगे। दरअसल सैफर मामले पर जो है आज अडियाला जेल के अंदर समाअत हुई, और खसूसी अदालत के जज जस्टिस अबुल हसनात जुल्करनैन ने जो है इस मामले पर समाअत की। और समाअत में आज कुछ ख़ास तो नहीं हुआ, तकरीबन 2.5 घंटे तक ये समाअत जारी रही। और समाअत के दौरान जो है वो तहरीक इंसाफ के वकला ने अदालत के क़याम और उस पर भी एतराज़ात उठाए। तो जज साहब ने कहा कि ये आपका हक़ है, ये राइट है, अगरचे हाई कोर्ट जो है वो इस समाअत को का नोटिफिकेशन और उसको दुरुस्त अब करार दे चुकी है, तो आपके एतराज़ात जो है वो वैलिड नहीं है, ताहम मैं उसको अपने फ़ैसले का हिस्सा ज़रूर बना लूँगा। उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को और उनके वकला को नकूल दी जाए, कापियाँ दी जाएँ, ताकि तमाम डॉक्यूमेंट्स की कापियाँ दी जाए, वो पढ़ लें, उनके वकला पढ़ लें। और 12 दिसंबर तक अब ये मामला चला गया है। 12 दिसंबर को तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन कहूँगा, क्योंकि अब मैं तो उसको चेयरमैन कह नहीं सकता, चेयरमैन तो गौहर खान बन गए, अब वो तो चेयरमैन है ही नहीं, तो साबिक चेयरमैन ही अब हम कह सकते हैं। और इमरान खान साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान, और साबिक वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के वकला को और उनको नकूल दे दी गई हैं, और कि आप पढ़ लें, 12 दिसंबर को अब इन पे चार्ज फ्रेम होगा। तो ये ओवल सोल ये आज की कार्रवाई है। लेकिन आज की कार्रवाई में मीडिया भी अलाउ था, तो फिर उसके बाद कार्रवाई के बाद मीडिया का इंटरेक्शन हुआ। जो जर्नलिस्टों को अंदर अडियाला जेल में गए हुए थे, उन्होंने खान साहब से और शाह महमूद कुरैशी से जो है वो गपशप की। तो शाह महमूद कुरैशी से कहा गया कि कुरैशी साहब आपको तो कोई ओहदा नहीं मिला, तो उन्होंने कहा मैं ओहदों से मुबर्रा हो गया हूँ, मेरा वो लेवल नहीं रहा। उन्होंने कहा कि मैं अब तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और इमरान खान के साथ ही मेरा मरना जीना है, और मैं उनके साथ रहूँगा। फिर इसके बाद जो है बात हुई अपनी तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान से। कुछ हमारे साफियों ने गपशप की, तो वहाँ पे खान साहब ने आज बड़ी अनोखी बातें की हैं, और मैं तो इसको कहूँगा कि आज खान साहब ने एक पैंतरे बदले हैं। ठीक है, आप इसे यू टर्न कहो कि यू टर्न तो वैसे लेता रहता है, अपनी ही की हुई बात से मुकर जाता है, लेकिन आज उसने जो है वो शायद आप कह सकते हो कि सफ़ेद झूठ भी, और शायद उससे भी ऊपर की कोई बात हो, तो कुछ ऐसे हुआ। मैं कैसे कह रहा हूँ झूठ? अब देखिए, वो कहता है कि जी मैं कुरान पाक पे, ठीक है, ये आम सी बात नहीं है, यू टर्न तो वो लेता रहा, चीज़ें होती रही, लेकिन आज उसने बड़ी बात कर दी। इसी वजह से मैं तो इसको सफ़ेद झूठ कह रहा हूँ, क्योंकि हक़ाइक़ कुछ और बता रहे हैं। लेकिन आप सुने और आप देखें कि आप फिर कहें कि मैं ये जो कह रहा हूँ ये सफ़ेद झूठ है या नहीं है। खान साहब की बात आप पहले खुद सुने। खान साहब ने कहा कि मैं कुरान पे हाथ रख के कहने को तैयार हूँ कि मैं बुशरा को, यानी कि पिंकी पीरनी जिसे आप कहते हो, उसको मैंने पहले देखा ही नहीं हुआ था, मैंने तो सिर्फ उसको निकाह के वक्त देखा। ये बड़ी हैरत वाली बात है ना। वैसे आपको भी हैरत हुई होगी, मुझे भी ये बात हैरत हुई कि कहते कुरान पे हाथ रख के कहता हूँ मैं बुशरा को देखा भी नहीं था, मैंने तो निकाह के वक्त देखा। यार इतना मशरकी बंदा कि बगैर देखे, वो जिसको अमेरिका, दुनिया पूरी, बरतानिया प्ले बॉय कहती है, बगैर देखे इसने निकाह किया, निकाह के वक्त देखा। ये बड़ी अजीब बात है ना। मुझसे ये बात हजम नहीं हो रही, आप शायद डाइजेस्ट कर लें तो बड़ी बात है, लेकिन हक़ाइक़ तो कुछ और कह रहे हैं। अब देखें, वो उसका शोर, बुशरा का, पिंकी का जो शोर है, वो तो कुछ और कह रहा है, वहाँ के इलाके के लोग कुछ और कह रहे हैं, जो जानते हैं वो तो कुछ और कह रहे हैं, और फिर जो राजदान था इनका, ठीक है ना, वो भी कुछ और कह रहा है। बहरहाल अब मैं क्या कहूँ यार, ये सारी बातें मुझसे तो हजम नहीं होती। चलो, वो निकाह खां ने भी कहा कि इद्दत पूरी नहीं हुई, उसके शोर खावर मनी का, तो वो खुद अब जो है वो इद्दत वाला जो केस है, इद्दत में निकाह वाला, उसमें तो वो उन्होंने अपने बयान भी शायद रिकॉर्ड कराए हैं, उसमें फ़रीक भी बन गए। उन्होंने बरमला कहा है कि भाई ये किस तरीके से इसने मेरे मुर्शिद खाना को क्या नहीं बनाया हुआ। तो मैं वो लफ्ज़ यूज़ नहीं करूँगा, आप खुद समझ गए होंगे कि मुर्शिद खाना को जो इसने जो कुछ बनाया हुआ था, रात को फ़ोन पे बातें, और यहाँ तक कि उसने कहा कि मैंने अपने नौकर के ज़रिए इसको 1 से 2 दफ़ा
گھر سے باہر پھینکوایا ہے، ٹھیک ہے، یہ گھر میں آ کے ڈیرے ڈال لیتا تھا. مجھے حیرت ہوتی تھی وہ بچوں والی اور سارا کچھ، اور میری غیرت یہ برداشت نہیں کرتی تھی. تو یہ وہاں پہ، لیکن خان صاحب کہتے ہیں میں نے تو دیکھا نہیں تھا، میں نے تو دیکھا نہیں کہا کہ وقت. اب آپ بتائیں یہ بات کتنی سچ ہے، یہ سوچیں ضرور. اس وقت کے حقائق کو مد نظر رکھیں نا، جب اس کی شادی اور وہ سارا کوئی نکاح ہوا اور اس کا آنا جانا. بہرحال مجھے واقعی حیرت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اچھا، خان صاحب نے ایک اور بڑی بات بھی کہہ دی، اور وہ ہے ثانیہ 9 مئی سے متعلق اس نے آج ایک نیا پینترا بدل لیا. خان صاحب نے ایک نیا انکشاف کر دیا. وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ ثانیہ 9 مئی جو ہوا ہے یہ تو پری پلان تھا، اور یہ لندن پلان کا حصہ تھا. لندن پلان مطلب ثانیہ 9 مئی کا اس نے سارا ملبہ جو ہے وہ میاں نواز شریف پہ ڈال دیا. لندن میں تو وہ میاں صاحب تھے، لندن پلان جب آتا ہے تو وہ میاں نواز شریف اور یہ ساری باتیں آتی ہے. تو کیا واقعی یہ لندن پلان میاں صاحب نے کرایا؟ مجھے تو نہیں لگتا، میاں صاحب تو وہاں پہ تھے. اچھا، پھر کیا میاں صاحب اتنے پاورفل ہوئے تھے کہ میاں صاحب جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیڈروں کو جو ہے وہ یہ یاسمین راشد میاں صاحب سے کے ساتھ ملی ہوئی تھی کیا؟ یہ جو آپ کے اور بڑے بڑے لیڈر جن کے چہرہ شناسیاں ہو چکی ہیں، جو اس میں مرکزی طور پہ انوالو تھے، اب جو آپ کے ورکرز پکڑے ہوئے ہیں، جو وہاں پہ حملے کر رہے تھے، جو جلا رہے تھے، جو شہداء کی جو یادگاروں کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے تھے، ان کی بے حرمتی، بے توہینی اور تضحیق کر رہے تھے، وہ سب میاں صاحب کے کیا ورکر تھے؟ مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کہیں اپنی پیدائش بھی میاں صاحب پہ نہ ڈال دے. مجھے تو بڑی حیرت ہو رہی ہے، یہ بات مجھ سے ہضم نہیں ہو رہی. بہرحال یہ بات تو بالکل ہضم ہونے والی نہیں ہے کہ ثانیہ 9 مئی لندن پلان کا حصہ تھا یا میاں صاحب نے کرایا. بھائی بات یہ ہے، آپ خود تحریک انصاف کے سابق چیئرمین، اب تو سابق ہو گئے نا، عمران خان، یہ کہتے تھے کہ وہ میرے ورکر تھے، انہوں نے نادانی میں کر دیا، میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یعنی اپنے سیاسی ورکروں سے کنارہ کشی کس نے اختیار کی؟ وہ جو ثانیہ 9 مئی میں ملوث تھے، وہ تو آن دی ریکارڈ ہے نا، خان صاحب نے کی تھی نا. وہ کیا سیاسی ورکر میاں صاحب کے کہنے پہ تو پی ٹی آئی کے ورکر جا کے انہوں نے حلے نہیں بولے تھے، وہ تو آپ کے کہنے پہ بولا تھا نا. اور پھر آپ کے اپنے جو رہنما ہیں وہ متعدد مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں، آن دی ریکارڈ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ سارا پری پلان منصوبہ تھا. ہمیں جیل بھرو تحریک وہ جو شروع کی تھی، وہ ہماری بیسیکلی تیاری کرائی جا رہی تھی کہ کل کو جب آپ یہ سارا کچھ کرو گے تو آپ کے یہ مسائل آ سکتے، تو اس وجہ سے آپ عادی ہو جاؤ. یہ سب کچھ کیا تھا؟ پریز خٹک نے آپ کے بارے میں جو کہا ثانیہ 9 مئی سے متعلق، شہباز گل پہ آتا ہوں، لیکن فروخ حبیب نے جو کہا، باقی جو آپ کے لیڈر جو آپ کے رہنما جو آپ کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے حصہ ہوتے تھے، جن کے ساتھ بیٹھ کے یہ ساری پلاننگ کی گئی تھی، کیا وہ جھوٹ بول رہے ہیں اور اب آپ سچ بول رہے ہو؟ یار حیرت ہے. یہی تو عمران خان کی تو ویسے کسی بات، یہ وہ شخص ہے کہ ایک ہی نقطے پہ اگر اس کو ایک دن اس کا ایک موقف ہوتا ہے، دوسرے دن دوسرا موقف ہوتا ہے. لیکن افسوس مجھے ان عقل کے اندھوں پہ آتی ہے جو اس کی ہر غلط بات کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، جن کو حقیقت سامنے ہوتے ہوئے بھی ان کی آنکھوں پہ پٹی بندی ہوتی ہے. بس پھر ان جیسے لوگوں کے لیے کہ سمم بکمن امیون فارمولا یرجعون ہے، ان کے گنگے بہرے ہو گئے، دلوں پہ موریں لگ گئی. یہ ان لوگوں کے لیے پھر ہے نا کہ سب کچھ حقائق ہوتے ہوئے جو تسلیم نہ کرے. یہ ان کے ورکرز کی بات ہے. بہرحال یہ چلو ثانیہ 9 مئی اگر انہوں نے کی ہے تو مجھے یہ بتائیں کہ جو ایک پہلے فوج کے اندر ایک سازش کی گئی تھی، ثانیہ 9 مئی بھی دراصل فوج کے اندر کو کی ایک سازش ہے جو ناکام ہو گئی، تو بغاوت کے زمرے میں آ گئی. اس سے پہلے جو اے آر وائی میں ایک پورا پری پلان انٹرویو تھا کہ بھئی جو ہائی افسران کی کمانڈ جو ہے وہ لوور افسران کے لوگ نہ مانے، اور اے آر وائی کے ذریعے اے آر وائی کو یوز کیا گیا، اور جس کا نتیجہ ہمیں ارشد شریف کے قتل پہ منتج ہوتا ہوا نظر آیا. تو وہ شہباز گل پورا جس میں پکڑا گیا اور وہ سارا کچھ تھا، تو وہ چیز کیا تھی؟ وہ بھی کیا 9 مئی یہ جو ہے وہ لندن پلان کا حصہ تھا؟ وہ اس میں تو آپ ڈائریکٹ انوالو تھے. تو بہرحال اب میں کیا کہوں، یہ جی خان صاحب کے سفید جھوٹ ہے، اور وہ مکر جانا تو ویسے ہی اس کی فطرت ہے. بہرحال اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں.
تو دیکھتے ہیں ابھی آگے چیزیں لگی ہوئی ہیں، دیکھتے ہیں معاملات کیسے چلتے ہیں. تو میں نے کہا آپ کو اس سوال سے آگاہ کر دوں. تو ایٹ دی اینڈ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تو جہاز دیں. اللہ حافظ.